नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसके रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फर। नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम आपको हुब्बे अकबर का वजीफ़ा और हुब्बे अकबर के तावीज़ के बारे में बताएंगे। नाज़रीन इकरामी, आज की इस खास वीडियो के लिए सिलसिला को बेशुमार रिक्वेस्ट मसूल हुई थी कि इनको वजाहत के साथ बताया जाए कि हुब्बे अकबर क्या चीज़ है। लिहाजा अगर आप हमारे इस चैनल ऑनलाइन इस्तिखारा ऑन फोन पर मौजूद हैं तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। यानी कलमात के साथ हम वीडियो का बाकायदा आगाज अल्लाह तबारक व तआला के बबरकत नाम से करते हैं जो कि बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन ग्रामी, हुब्बे अकबर मोहब्बत का एक कुरानी वजीफा है जिसकी बरकत से आप जिद्दी से जिद्दी शोहर या किसी भी फर्द के दिल में आप अपनी बेपनाह मोहब्बत और उल्फत पैदा कर सकते हैं। किसी भी फर्द से मुराद तमाम ऐसे अफराद हैं जो कि आपके हल्का अहबाब में मौजूद होते हैं, यानी दोस्त, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, बहन, भाई, माँ बाप, अफसरान या गाहक। आप ये कुरानी वजीफा किसी भी फर्द के लिए कर सकते हैं। नाज़रीन ग्रामी, आपने अक्सर वीडियो में हुब्बे अकबर का वजीफा सुना होगा, लेकिन आपने ये नहीं सुना होगा कि हुब्बे अकबर का वजीफा टर्म एंड कंडीशन पर किया जाता है। अक्सर लोग क्योंकि इस जरूरी नुक्ता को मिस कर देते हैं, जिसकी वजह से ऐसे लोग वज़ाइफ से फैज हासिल करने से महरूम रहते हैं। नाज़रीन इकरामी, रूहानियत शरीयत की ताबे होती है और जब फर्द दायरा शरीयत क्रॉस कर जाता है तो रूहानियत भी उस फर्द को फैज नहीं देती। ये बात नाज़रीन इकराम अक्सर साहिब इल्म अफराद किसी को नहीं बताते, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको हुब्बे अकबर के बारे में दो रूहानी अमल बताएंगे जिसको आप टर्म एंड कंडीशन पर परखते हुए कर सकते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन इकराम, अगर आप समझते हैं कि आपके मामलात दायरा शरीयत में हैं और आपने मोहब्बत में गलती नहीं की तो हुब्बे आलम का वजीफा आपने दर्जा झैल असूलों पर करना है। मिसाल के तौर पर हुब्बे आलम का वजीफा करने के लिए साइल ने सबसे पहले 2 रकात सलातुल हाजत नफल अदा करने हैं, जिसमें साइल ने अल्लाह के हुजूर अपनी नेक और जायज हाजत को रखना है। नंबर 2, हुब्बे आलम का वजीफा करने के लिए साइल ने हस्बे तौफीक सदका भी लाजमी अदा करना है। नंबर 3, हुब्बे आलम का वजीफा नाज़रीन इकराम आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपकी तवज्जो मतलूबा फर्द से गाफिल ना होने पाए। नाज़रीन इकरामी, हुब्बे आलम का वजीफा एक ताकतवर नूरी अमल है जिसमें कामयाबी का दारोमदार महज आपकी तवज्जो पर होता है। आप किसी भी कुरानी वजीफा पर तवज्जो करें, अल्लाह की रहमत खास भी आप पर जरूर होगी। नंबर 4, हुब्बे अकबर का वजीफा करने के लिए साइल ने साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं, बावजू रहना है और हस्बे मंशा खुशबू का इस्तेमाल भी लाजमी करना है। नंबर 5, हुब्बे अकबर का वजीफा करने के लिए साइल ने 2 अदद नक्श हुब्बे आलम भी लाजमी तहरीर करने हैं, जिसकी जरूरत और अहमियत हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में फराहम करेंगे। नंबर 6, हुब्बे अकबर का वजीफा करने के लिए आपकी हाजत जायज और नीयत नेक होनी चाहिए। अगर आपकी हाजत नाजायज है या मकसद किसी को नाजायज तंग करना है तो याद रखें आप इस कुरानी वजीफा से हरगिज फैज हासिल नहीं कर सकते। नाज़रीन ग्रामी, ये वो बुनियादी अवामिल हैं जो कि आपको किसी भी साहिब इल्म फर्द या किताब में देखने या सुनने को नहीं मिलते, और यकीन मानिए यही वो बुनियादी नकात हैं जिनको इग्नोर करने की वजह से आप लोगों के वज़ाइफ कबूल व मकबूल भी नहीं होते। इस मुख्तसर और जामिया वजाहत के बाद अब हम आपको हुब्बे अकबर का वजीफा बताते हैं, इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ऊपर बयान करदा अमल करने के बाद आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। इसके बाद आपने जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और मतलूबा फर्द को गुमान करके आंखें बंद कर लेनी है। ये अमल करके आपने चंद 1 सेकंड वक्फा लाजमी करना है ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन नॉर्मल हो सके। इसके बाद आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी की तिलावत करके अपने ही इर्द गिर्द एक फर्जी एहसार लगा लेना है और हुब्बे अकबर का वजीफा कुछ इस तरह से करना है। मिसाल के तौर पर
یا ودودو یا جبارو یا قہارو یا حب عالم حاضر کر بت کاف ککرا کا۔ یہ پڑھائی ناظرین محترم میں پھر سے دہرا دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی رہے۔ یا ودودو یا جبارو یا قہارو یا حب عالم حاضر کر بت کاف ککرا کا۔ یہ پڑھائی ناظرین کرام آپ نے ایک بار کر کے مطلوبہ فرد پر پھونک مار لینی ہے، اور اس طرح سے آپ نے 313 بار حب اکبر کا وظیفہ اس مطلوبہ فرد کو تصور کرتے ہوئے کرنا ہے۔ اس وظیفہ کو تمام کر کے آپ نے ایک لمبا سجدہ شکر اللہ کی بارگاہ میں ادا کرنا ہے، جس میں آپ نے اپنی جائز حاجت کو رکھنا ہے۔ ناظرین گرامی، جیسا کہ ہم اوپر بیان کر چکے ہیں کہ کوئی بھی وظیفہ آپ کی توجہ مانگتا ہے، آپ توجہ کریں، انشاءاللہ اللہ کی رحمت خاص بھی آپ پر ضرور توجہ کرے۔ ناظرین کرام، سلسلہ خیر بشریہ نے دعا کا سلسلہ بھی شروع کیا ہے۔ اگر آپ دعا کے لیے اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں اپنا نام، اپنی والدہ کا نام اور مقصد بیان کر دیں۔ سلسلہ انشاءاللہ ہر سائل کے لیے خصوصی دعا بھی کرے گا اور حاجت کے اعتبار سے آپ کو اسم اعظم بھی مہیا کرے گا۔ اسی کے ساتھ ہم ویڈیو کے دوسرا حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو ان پیچیدہ مسائل کا روحانی حل بتائیں گے جو کہ لوگ کم علمی یا کم عقلی کی وجہ سے خود پر مسلط کر لیتے ہیں۔ ناظرین اکرام، جیسا کہ ہم اوپر بھی بیان کر چکے ہیں کہ حب اکبر کا وظیفہ ٹرم اینڈ کنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جاتا ہے، جس کو اکثر لوگ اگنور کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کو 1% بھی لگتا ہے کہ آپ کے معاملات مطلوبہ فرد سے ایک لمٹ کراس کر چکے تھے اور وہ فرد اب آپ سے رابطے میں نہیں ہے، تو پھر آپ نے حب اکبر کا وظیفہ درجہ ذیل ترتیب پر کرنا ہے۔ اس مقصد کے لیے آپ نے سب سے پہلے حب اکبر کا تعویذ لکھنا ہے، جس کے لیے ہم سکرین پر سکیچ شو کر رہے ہیں۔ آپ دی گئی ترتیب کو فالو کرتے ہوئے نقش حب اکبر مشک و زعفران اور عنبر کے ساتھ تحریر کر سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ حب اکبر کا وہ تعویذ ہے جس کے بعد محبوب دنیا چھوڑ دے گا مگر آپ کو نہیں چھوڑے گا۔ اس کے بعد آپ نے اوپر بیان کردہ ترتیب پر عمل کر لینا ہے اور تنہائی کا خاص انتظام کر کے مطلوبہ فرد کو گمان کر لینا ہے۔ جب آپ کا وجود اور دل کی دھڑکن نارمل ہو جائے تب آپ نے حب اکبر کا وظیفہ درجہ ذیل ترتیب پر کرنا ہے۔ مثال کے طور پر حب عالم کی پڑھائی کچھ اس طرح سے ہے: یا حب عالم حاضر کر بت کاف ککرا کا جندے تے چلاما ککرا کھڑی اڑی تیرا۔ یہ پڑھائی آپ نے مکمل توجہ سے کرنی ہے اور یقین اور اعتقاد کے ساتھ کرنی ہے۔ اگر آپ کو پڑھائی کی سمجھ نہ آئے تو ویڈیو کا یہ حصہ دوبارہ پھر سے ملاحظہ کر لیں یا پھر سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کر لیں۔ ناظرین اکرام، حب اکبر کی پڑھائی آپ نے ایک بار کر کے مطلوبہ فرد کی تصویر پر پھونک مار لینی ہے، اور اس طرح سے آپ نے 313 بار حب اکبر کی پڑھائی کرنی ہے۔ یاد رکھیں کہ مکمل توجہ اور یقین کامل سے کیا گیا عمل ہی آپ کو فیض دیتا ہے، اور جس عمل میں آپ کی توجہ غافل ہو جائے یا یقین پختہ نہ ہو تو وہ وظیفہ بھی آپ کو فیض نہیں دیتا۔ ناظرین، اس عمل کی برکت سے آپ کا رابطہ بھی یقینی بحال ہوگا، محبت میں شدت آئے گی اور مطلوبہ فرد کے دل میں آپ کے سوا کوئی اور نہ ہوگا۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ اس عمل کے بعد آپ نے دوبارہ دائرہ شریعت کراس نہیں کرنا۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو یاد رکھیں کہ اس عمل کا سارا اثر زائل ہو جائے گا اور اس کے بعد کوئی بھی وظیفہ آپ کے کام نہ آئے گا۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ علم کی اس روشنی سے آپ تا حیات فیض یاب ہوتے رہیں۔ ہم اللہ کے حضور دعا کریں گے کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔